बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज हमारा जो है मुज़ाकरा है हदीस पाक का। हदीस सीखते हैं, हदीस पढ़ते हैं और हदीस के ऊपर फिर अमल भी करेंगे। समझ आ रही? आज तकरीबन आपको कुछ ज़्यादा हदीस याद करवाएंगे। समझ आ रही है? तो पढ़ो मेरे पीछे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलातु इमादुद्दीन। एक दफ़ा फिर पढ़ो, अस्सलातु इमादुद्दीन। फिर पढ़ो, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलातु इमादुद्दीन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज दीन का सुतून है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज दीन का सुतून है। नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाई से द मुन चुकुम दा कना दा द दीन वाला मठा दा मठा गोरे दास्तन दीता मुस्तन ये चोको ता मठ ये चोको ता पिलर ये दी बने चात वे लोड़ दा समझता रसी खबरा कदा तरवुजी खुचा तर गुर्जी की कना अंदरंगे कचीरे दिन के नोर खो सड़ी चात दरवले वी लेकिन दस्तनी नवी लड़ज खबरे मैंने पूछले नो कलिमे द बाद अटनो ना लोई हुक्म दाद मंजा वाला दा। हाँ अजका उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाई कना से छो मुंस कायम करल दी दिन कायम करल छो मुंस प्रेक दवालो दी दिन प्रेक दवालो। तो नमाज की पाबंदी करनी है। समझ आ रही है? आगे दूसरे हदीस। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सौमु जुन्नतुन। फिर पढ़ो, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सौमु जुन्नतुन। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सौमु जुन्नतुन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़ा गुनाहों से बचने के लिए ढाल है। ढाल किसने देखा है? ढाल एक होता है तलवार, एक होता है नेज़ा, एक होता है ढाल। ढाल देखा है किसी ने? जब दुश्मन तीर फेंकते हैं तो वो हाथ में पकड़ा होता है, यूँ कर देते हैं जैसे डाल भी सुकुमा दागा पजरे सरा तीर रुको वही कचो कुर्बानी तुरी गुजर के गावता मख्ता कवी आगा पजरे सरा बचकीगी डाल। तो बस हाथ नीचे करो। तो रोज़ा जब बंदा रखता है तो वो यूँ समझो कि इसने गुनाहों के लिए डाल बना दिया, गुनाह इससे फिर नहीं हो सकेगा। हमारे पोइश है द रोज़ा से द रोज़ा रोजे निवन दादा सिवाय से गुनाहों न बच के दने द परा दा यो डाल सुकुमा दा। खबर पोइश है अल्लाह जल जलालो दी पजरे सरा बद शैतान हमलो न सुकुमा दा महफूज कवी। आगे पढ़ो। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इय्याकुम वल हसदा। फिर पढ़ो। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इय्याकुम वल हसदा। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इय्याकुम वल हसदा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हसद से बचो। हसद चिश्ते हसद दीते यही कना सी वो सड़ी सरा तो वली दलू मसलन वसड़ी तो खुदा बंगला विरकड़ी दा गोड़ विरकड़ा दा खे कपड़ी चाहिए
اوس بل سړي کې خامخا اور بال شي، خامخا څه کومه ده هغه څه کومه ده حسد راواخلي چې د دې سره دا شیون ویلي دي دا دینه لرې شي. زموږ پښتنو کې دا خبرې ډېرې زیاتې دي. یو او بیا بعض خلک داسې وي چې دینه دا شی لرې شي دا موته میلو شي څه کومه ده دا حرام ده څه کومه ده هغه ته که ویر کړي دي خو خدای ویر کړي دي که هغه به محنت کړی پلور به کوشش کړی پلور به ګاټه کړې وي څه کومه ده او ته خامخا ته کې ورلګېدلی ده څه ته یې چېره دې ته دې سره د بانګلا ویلې ده دې سره د ګوډۍ ویلې ده دې د ښې کپړې ویلې چولې دي او د داسې ویلې څه کومه لړو چړو کې ده هلکه که ته څه ویر کړي خدای ویر کړي که نه ته خو نه دي ویر کړي څه کومه ده. نو حسد به په چا نه کوئ چا سره څه کوم نعمت وګورئ هغه ته وایي چې خدای نور درکا الله نور درکا او ځون تا دعا کوه چې الله مو تیارو کې حق لول کور ته خپل روکې څه کرایي منوي ګوډی راته خپل روکې ټیک شو که نه دا ټول نعمتونه به الله نه غواړئ هم ښه بهترینه دعا څه شی ده د دنیا والا اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دا دعا چې څوک یې که نه هغه دنیا غواړي آخرت غواړي. ښه خبرې ورسېدې حسد به نه کوئ ښه حسد حرام ہے. آگے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایاکا والتنعم ایاکا والتنعم ایاکا والتنعم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عیش اور عشرت سے بچو. ها که الله رب العزت ته ډېر پیسې در کړي دي ډېر څه در کړي دي که نه نو دا یې دې دپاره نه دي در کړي چې ته هغو پیسو سره ګناهونه کوه ته فلمونه ګوره یا ته نور تماشې نه نشې کوه ورسره یا حرام کارونه ورسره کوه. عیش اور عشرت دا نه که الله به ته مال او دولت در کړي ساده ژوند تېرونې کوشش کوه. عام څرنګې مسلمانان اوسي معاش غوندې اوسه عام مسلمانان څرنګې چې کومه دا لباس اختیاروي تقریبا کوشش کوه چې هغه نه غاټ هغه نه داسې لباس ونه چوي چې چوله نه قدرۍ د زړه کې روشي څه کومه ده خبرې پوه شئ یعنې سادګي څه کومه ده اختیاروان. کوم سړی سادګي نه اختیاروي که نه هغه به نورو خلکو نه کرکه کوي هغه به یې لمانځه کې ویلوړ وي هغه به څه کومه ده لرې تختې ځان پرې چوک نه نږدو کوي څه کومه چې دې نه بوی څي او دا ته کوم سامې څه کومه ده چې هغه نه بوی څي. نو په خبرې باندې پوه شئ سادگی हाँ اللہ پکتا سادگی چکم ادا دا ڈیرا پسند. تو یہ چند حدیثی تھی اس کو یاد کرو اس پر عمل کرو انشاءاللہ زندگی میں بہار آئے گا.